बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की मौदूदी में खुश आमदीद। आज का बहुत ही अहम टॉपिक मैं आपके सामने लाया हूँ कि मुल्क में जब भी जमात इस्लामी इस्लाम की नफाज के लिए या हुकूमत की नाकामी के खिलाफ एहतजाज के लिए कोई मुहिम चलाती है तो सबसे पहले मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह पर यह इल्ज़ाम लगाया जाता है और ये प्रोपेगेंडा सरेआम किया जाता है कि उन्होंने कायद आज़म को काफिर आज़म कहा था और पाकिस्तान बनने की मुखालफत की थी। तो ये प्रोपेगेंडा कहाँ तक दुरुस्त है? तो सबसे पहले इसका जायजा लेते हैं और पहले गूगल से ही पूछते हैं कि क्या मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने कायद आज़म को काफिर आज़म कहा था या नहीं। ये वो सबूत है जिसको आप देख सकते हैं कि किस तरह के ये मुखालफिन, ये लिबरल मुलहद जमात इस्लामी और मौलाना मौदूदी जैसी अजीम शख्सियत पर इल्ज़ाम लगाते हैं। तो पहले आइए गूगल से पूछते हैं। हम सबसे पहले गूगल में जा रहे हैं और यहाँ लिखेंगे क्या मौलाना मौदूदी ने कायद आज़म को काफिर आज़म कहा था। यहाँ देखें, यहाँ लिखा है भारतीय या पाकिस्तानी तारीख के किसी भी मुस्तनद और मुसद्दक़ा तारीखी रिकॉर्ड के मुताबिक मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी ने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को कभी काफिर आज़म नहीं कहा। हकीकी मौक़िफ़ मौलाना मौदूदी और उनकी जमात इस्लामी में बुनियादी इख्तिलाफ तहरीक पाकिस्तान के नज़रिए उसके सेक्युलर तरीक़ेकार पर था। मौलाना मौदूदी का मानना था कि तहरीक की क़यादत इस्लामी उसूलों पर कारबंद नहीं, लेकिन उन्हें कायद आज़म की ज़ात या तकफ़ीर काफिर से मुतल्लिक़ कभी ऐसे नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल नहीं किए। यह मशहूर ज़माना जुमला दरअसल एक गलतफहमी और सियासी प्रोपेगेंडा का हिस्सा है जो बाद के सालों में गर्दिश करता रहा। तो नाज़रीन, आपने देख लिया पहला झूठ। कितने बड़े झूठे लोग हैं ये मुलहद, तो खुदा का कोई खौफ नहीं रखते क्योंकि इनको आखिरत की जवाबदेही का तो कोई एहसास ही नहीं। इन्हें तो ये यकीन नहीं है कि आखिरत भी होगी, वो तो इस दुनिया को ही सब कुछ समझते हैं। लेकिन मेरी ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो आखिरत पर यकीन रखते हैं, यौमुल आखिरत पर अल्लाह ताला के सामने अपने एक एक अमल का हिसाब देने का यकीन रखते हैं। वो तो कुछ खुदा का खौफ किया करें। तो अब दूसरा सवाल, जो ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि मौलाना मौदूदी ने पाकिस्तान बनने की मुखालफत की थी, तो आइए देखते हैं ये प्रोपेगेंडा भी हम अभी नाकाम करते हैं क्योंकि यही सवाल मौलाना की ज़िंदगी में ही उनसे पूछा गया था। तो आइए देखते हैं कि मौलाना ने इसका क्या जवाब दिया है। ये बुक मैं आपके सामने दिखा देता हूँ। ये बुक है इस्तफ़सारात। ये देखें, इस्तफ़सारात, ये जिल्द अव्वल है और इसका पेज नंबर भी मैं आपको बता देता हूँ कि जहां मौलाना ने इस सवाल का जवाब दिया है। तो ये देखें 269, पेज नंबर 269 आपके सामने होगा। यहां पर मौलाना ने इस सवाल का जवाब दिया है। तो ये सवाल क्या पूछा गया था और मौलाना ने उसका जवाब क्या दिया था, तो आइए देखते हैं। टॉपिक है क़याम पाकिस्तान की मुखालफत। सवाल, आपके बारे में ये इल्ज़ाम भी बार बार दोहराया गया है और इंतखाबात के दौर में भी और भी शिद्दत से दोहराया जा रहा है कि आपने तहरीक पाकिस्तान की मुखालफत करके कांग्रेस के हाथ मजबूत किए थे। इस सिलसिले में आपकी 30-35 साल पहले की तहरीरों के हवाले दिए जाते हैं जो आपके मुहारनामा तर्जुमा कुरान में शाया होती थी। इस इल्ज़ाम के मुतल्लिक़ भी कुछ वजाहत फरमाइए। आप देखते हैं कि मौलाना मौदूदी ने इस सवाल का क्या जवाब दिया था। तो मौलाना जवाब देते हैं, ये इल्ज़ाम भी उसी ज़माने में खान हबीबुल्लाह खान साहब ने बड़े ज़ोर शोर से अखबारात में पेश किया था और उसका जवाब भी मैंने ढाका की उसी तकरीर में दे दिया था जिसका अभी मैंने हवाला दिया है। वही जवाब मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ। मुझ पर पहला ये एतराज़ किया गया है कि मौदूदी नज़रिया पाकिस्तान का मुखालिफ था और कट्टर कांग्रेसी था। जहाँ तक कांग्रेसी होने का ताल्लुक है, ये सही गलत बयानी है। अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी मैं कांग्रेस से वाबस्ता नहीं रहा और इस 2 आने वाले या 4 आने वाला मेंबर भी कभी नहीं बना।
جہاں تک نظر پاکستانی مخالفت کا تعلق ہے، یہ سراسر ایک غلط بات ہے۔ 1937 میں جب پہلی مرتبہ ہندوستان کے 6 صوبوں میں کانگریسی وزارتیں برسر اقتدار آئیں، اسی وقت سب سے پہلے میں نے ہی مسلمانوں کو اس خطرے سے آگاہ کرنے کی کوشش کی تھی جو کانگریس کے برسر اقتدار آ جانے کے بعد رونما ہونے والا تھا۔ میری کتاب مسلمان اور موجودہ سیاسی کشمکش حصہ اول آج بھی موجود ہے۔ ہر شخص اس کو پڑھ کر دیکھ سکتا ہے کہ اس وقت میں نے مسلمانوں کو کن چیزوں سے آگاہ کرنے کی کوشش کی تھی اور ان کے اندر اپنی مستقل قومیت کا احساس پیدا کرنے کے لیے کیا کچھ کیا تھا۔ آج ہزارہ ایسے مسلم لیگی موجود ہیں جو اس بات کی شہادت دے سکتے ہیں کہ اس وقت میری وہی کتاب تھی جسے سب سے پڑھ کر انہوں نے مسلمانوں کے اندر بیداری پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا تھا اور جس کی بدولت مسلم لیگ کی تحریک عوام میں مقبول ہوئی۔ اس کے بعد 1938 میں نے سیاسی کشمکش حصہ دوم شائع کی۔ کانگریسی واحد قومیت کی بنیاد پر جس طرز نظام قائم کرنا چاہتی ہے وہ مسلمانوں کے لیے کس طرح تباہ کن ہوگا۔ اس کتاب کے آخر میں نے وہ خود تقسیم کا نظریہ پیش کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ اگر ایک متحدہ ہندوستان میں مسلمانوں کے تحفظ کی کوئی صورت نہیں بن سکتی تو پھر تقسیم کے سوا کوئی چارہ کار نہیں ہے۔ اس سلسلے میں نے تقسیم کی اسکیم ہی پیش نہیں کی تھی بلکہ تجویز بھی پیش کی تھی کہ تبادلہ آبادی کا بھی انتظام اس کے ساتھ کیا جائے۔ زیادہ تر اعتراض مسلمان اور سیاسی کشمکش کے تیسرے حصے پر کیا جاتا ہے جو میرے 1939 سے 1941 تک کے مضامین کا مجموعہ ہے۔ اس کے اقتباسات کو سیاق و سباق سے الگ کر کے اور ان حالات کو نظر انداز کر کے جن میں وہ مضامین لکھے گئے تھے یہ نتیجہ نکالا جاتا ہے کہ میں قیام پاکستان کا مخالف تھا، حالانکہ اصل صورت کچھ معاملہ کچھ اور ہے جسے مختصراً بیان کرتا ہوں۔ جس وقت مسلم لیگ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ ملک کو تقسیم کرانے کے لیے جدوجہد کرے گی، اس وقت میرے سامنے 2 بڑے اہم سوالات تھے جن پر میں اپنی راتوں کی نیندیں حرام کر کے غور کرتا رہا۔ ایک یہ کہ اگر خدا نخواستہ تقسیم کے لیے جدوجہد کرنے کے بعد مسلم لیگ ناکام ہو جائے اور ملک تقسیم نہ ہو سکے پھر مسلمانوں کا کیا حشر ہوگا۔ اس وقت تو درکنار 1947 کے آغاز تک یہ امر یقینی نہ تھا کہ پاکستان واقع بن جائے گا، اور یہ بات ایک معمولی عقل کا آدمی بھی سمجھ سکتا ہے کہ جو جماعت کس مقصد کے لیے لڑ کر آخر ہار جائے اس کے لیے پھر ملک میں کام کرنے کے مواقع باقی نہیں رہتے۔ اس صورت میں ایک دوسری دفاعی لائن ضروری تھی تاکہ اگر خدا نخواستہ اس مقصد میں ناکامی ہو تو کوئی دوسرا گروہ ایسا موجود رہے جو مسلمانوں کو سنبھال سکے۔ اس غرض کے لیے اگست 1939 میں جماعت اسلامی قائم کی گئی۔ میں نے اگر 500-600 آدمیوں کو الگ لے کر ایک منظم اور تربیت یافتہ گروہ اس غرض کے لیے تیار کرنے کی کوشش کی کہ بعد میں وہ کام کر سکے تو کیا یہ کوئی گناہ تھا جس کی آج مجھے سزا دی جا رہی؟ تقسیم کے وقت جماعت اسلامی کے ارکان کی کل تعداد 625 تھی جن میں 240 ہندوستان میں رہ گئے اور 385 پاکستان میں موجود تھے۔ اس قلیل تعداد کے تحریک پاکستان میں حصہ لینے یا نہ لینے سے کوئی فرق واقع نہیں ہوتا تھا، لیکن اسی وقت ان لوگوں کو تربیت دے کر ایک منظم جماعت نہ بنا لی جاتی تو اس کا اندازہ آج کے لوگ شاید نہ کر سکیں، مگر مستقبل کا مورخ جب براعظم ہند میں مسلمانوں کی تاریخ کا بے لاگ جائزہ لے گا تو اس وقت وہ اس کا صحیح اندازہ کر سکے گا۔ دوسرا اہم سوال میرے سامنے یہ تھا کہ اگر ملک تقسیم ہو جائے تو ہندوستان میں رہ جانے والے مسلمانوں کا کیا حشر ہوگا اور پاکستان میں اسلام کا کیا حشر ہوگا۔ جہاں تک ہندوستان میں رہ جانے والے مسلمانوں کا تعلق تھا، تقسیم کے بعد مسلم لیگ کے لیے اس بات کا کوئی امکان نہ تھا کہ وہاں وہ ان کے لیے کچھ کر سکے۔ اسی طرح نیشنلسٹ مسلمانوں کے لیے بھی یہ ممکن نہ تھا کہ وہ مسلمانوں کے کسی کام آ سکیں۔ میں نے 1947 کے آغاز ہی میں اس بات کو صاف صاف کہہ دیا تھا کہ نیشنلسٹ مسلمانوں کو ہندوستان میں وہ حیثیت بھی حاصل نہیں ہوگی جو کبھی انگریزوں کے دور میں خان بہادروں کو حاصل رہی ہے۔ اس لیے ناگزیر تھا کہ ایک ایسی منظم جماعت موجود رہے جو تقسیم کے بعد ہندوستان کے مسلمانوں کو سنبھال سکے۔ ایسی ایک منظم جماعت پاکستان کے لیے بھی درکار تھی تاکہ تقسیم کے بعد وہ اسی قومی ریاست کو اسلامی ریاست میں تبدیل کرنے کی کوشش کر سکے۔ پاکستان کی تحریک میں جو لوگ پیش تھے ان کے افعال اس وقت سامنے موجود تھے جن کو دیکھ کر ہر صاحب عقل آدمی سمجھ سکتا تھا کہ لوگ ایک قومی ریاست تو بنا سکتے ہیں مگر ان میں یہ صلاحیت ہے اور نہ ان کے اندر اس بات کی کوئی آمدگی پائی جاتی ہے کہ یہ فی الواقع اسے اسلامی ریاست بنا دیں۔
लाजिम था कि एक ऐसा ग्रोह पहले से मुनज़्ज़म तैयार रहे जो इस्लाम से इनहराफ करने वालों का हाथ पकड़ सके और इस रियासत को इस्लाम की तरफ मोड़ सके। जो कुछ उस जमाने में मेरे अंदाजे थे उनको मैंने साफ साफ लिख दिया था। आज 16 साल की तारीख इस बात की गवाह है कि जो कुछ अंदेश है उस वक्त मैंने जाहिर किए थे उनमें से एक एक चीज वाकई के तौर पर लोगों के सामने आ गई। ये बात 43 में कही गई थी। आज 23 साल बाद भी वाकयात मेरे उन अंदाजों की सदाकत पर गवाही दे रहे हैं। जमात इस्लामी वजूद जिन लोगों को नागवार है वो जो कुछ चाहें कहते रहें, लेकिन पिछले 23 साल के हालात को जिन लोगों ने बेगर्जी के साथ इस्लाम के एक खैर ख्वाह की हैसियत देखा है उनके दिल ये गवाही देंगे कि अगर जमात इस्लामी यहाँ मौजूद न होती तो जिन फितरों के तूफान यहाँ उठे उनका मुकाबला करने वाला कोई ना होता। यह महज अल्लाह का फजल था कि तकसीम पहले ही जमात इतनी मजबूत तंजीम बन चुकी थी कि इन 23 साल की मुद्दत में मुखाल ताकतें और हुकूमतें अपना सारा जोर लगाकर भी उसका कुछ न बिगाड़ सकी। जो कुछ उन लोगों के हाथों से इस्लाम का हशर हुआ और जिस तरह से इस्लाम से फरार किया गया उसे आज कोई नावाकिफ नहीं है। इसीलिए इन चीज़ों का पेशगी अंदाजा करके मैंने वो जमात तैयार की जिसको आज जमात इस्लामी की हैसियत से सब लोग जानते हैं। और मैं बजाय इसके कि इल्ज़ाम से मरूब होकर ये कहूँ कि मैंने गलती की थी, मैं अल्लाह के फजल से पूरे फख्र के साथ ये कहता हूँ कि मैंने जो कुछ अंदाजा किया था ठीक ठीक उसी के मुताबिक हालात पेश आए और वही कुछ मुझे करना चाहिए था जो मैंने किया, और अगर मैं ये न करता तो गलती करता। देख लिया आपने कि मौलाना ने पाकिस्तान बनने की मुखालफत नहीं की थी, कायदे आज़म को काफिर नहीं कहा था। ये जो इल्ज़ामात लगाते हैं ये खौफ खुदा से आरी लोग हैं। अपने गिरेबान झांकें, आखरत की फिक्र करें वो लोग जो आखरत के दिन पर यकीन रखते हैं। यह वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जज़ाकल्लाह खैरा।